बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दा मुक़द्दमा इब्न सलाह दा सफ़ा नंबर 56। इबारत दा से अस्सालिसु इज़ा कान रावी हदीस मुतअख़्ख़रन दर्जत अहलिल हिज़्ब वल इत्क़ानी गैर अन्नहु मिनल मशहूरीन बिस्सिद्क़ि वस्सित्रि। द्रेम तफरीद दादा जब हदीस रावी हाफिज़ और मुतक़िन रावियान पर दर्जे ना कम हुई लखा चकम हफ़ाज़ी मुतक़िनीन दी दे आगे रावी दर्जे ना फ़रोतर हुई कम हुई मगर पसिद के आप अयूब पोशीदगए के मारूफ़ी यानी दीनदार हुई और दारंग दे सरा सरा द हदीस नूर सनदुन सरहुम मरवी हुई नु दल पारे दो जिहतुन दी वजना क़ुव्वत मिलावश वरुया माज़ाल का हदीसुहु मिन गैर वजहिन फ़क़द इज्तमात लहुल क़ुव्वतु दिल पर क़ुव्वत जमश मिनल जिहतैनि दो जिहतुना वज़ालिका युरका हदीसु मिन दर्जतिल हसन इल्ला दर्जतिल सहीह। और पदे सरा द हदीस तरक्की कई दरजे दे हसन ना दरजे दे सही था। लका देगी मिसाल मोहम्मद बिन आमर नबी सलमा नबी हुरैरा सनद सर मरवी हदीस थी। हदीस दासी दे लौला नशुक़ अला उम्मती लामरतुहुम बिस्सिवाक इंद कुल्लि सलातिन। चुनांचे दलता मोहम्मद बिन आमर बिन अलक़मा सच्चाई और पामानत के मशहूर खल्क़ न दे मगर कामिल ज़बत इत्क़ान वालुना न दे तरदे द पूरे बाज़ उलमा विली सुई हिफ़्ज़ दे वजना द तज़ईफ़ कर दे चद हाफिज़ा कमज़ोरी वा अगदा दे लका नुफ़ मोहम्मद बिन आमर बिन अलक़म मशहूर बिस्सिद्क़ि वस्सियाना दा पसिद्क़ और पसियानत सरा मशहूर दे लाकिन्नहु लम यकुन मिन अहलिल इत्क़ानी दि मुतक़िनीन दि हुफ़ाज़ नन दे हत्ता ज़अफ़ बाज़ु अन जिहति सुई हिफ़्ज़िही बाज़ उलमाओ दि तरफ दे हिफ़्ज़ ना हाफिज़े दि वजना द तज़ईफ़ करे दे वस्तक़ बाज़ुहुम और बाज़ तोसी कर दे लिसिद्क़िही व जलालतिही वजद सदाक़त दना वजद जलालतना चगाज़मत शान फ़हदीस मिन हाज़िल जिहा हसन द हदीस पदा जिहत सर हसन शो फलम्मा इंज़म इला ज़ालिक कौन रुया मिन वजन आखर कल चदे सदा खबर मुंज़म शला चदा रिवायत मरवी दे नूर वजु सरुमा नुज़ाल बिज़ालिका पदी सरा ज़ाइल शो मा कुन्ना नख्शा हो अलैहि आगा चज़म डरू और यार वाप दमानी मिन जिहत सुई हिफ़्ज़िही नगोया के जिहत सुई हिफ़्ज़ दि वजना पदमान दे आगा जबीरा ओ लगे दला और जिहत सुई हिफ़्ज़ चदे आगा कम तरश वन जबर बिही और दारंग जबीरा ओ लगे दला जबीरा से मतलब दादे यानी पटाई पे ओ लगे दला बिज़ालिका नक़्स बदग नक़्स यसीर बानी फ़सह हाज़ल इस्नाद नुदा सनद सही शो वल्तहक़ा बिदर्जत सहीह अदा मुल्हिक़ शो और शामिल शजरे यानी अगा सही हदीस सरा वले चकला दे हदीस सरा बल सनद मरवी शो आदि अगर शमूलियत रागे नुदी वजना ददा सुई हिफ़्ज़ अगर जिहाद चकम दद मुतालिक हो और मुंग ख़तरा व ना ख़त्म शो ददा वजना अगर लोगों ने नुक़्स तलाफ़ी उशला और दक वजन दा इस्नाद सही शो यानी सही दर्जे पर हुक्म के रागे बिस्सिद्क़ि वस्सित्रि नमराद सच्चाई दा और सित्र नमराद अयूब पटेदल दी चे मख्फी भी यानी आगर रावी खल्क़ त रास गो मखकारी और दारंग चदे आग सर सज्जर हम मारूफ हम नदा पदे तौर माने चिदागो अयूब पड़ती मख्फी दी और सियाना दा लफ़ज़ सित्र हम माना दे यानी मतलब दीनदारी ना किनाया दा लखा नो बदे हदीस के मुसन्निफ़ रहमतुल्लाह अलैह दे द्वेम किस्म सही लगैरिही तारीफ़ और हकीकत बयानउल वाड़ी चुनांचे अगदावी और हदीस दादे अगर च बज़ाते खुद अगर सही न हो लेकिन जगह मुइदात शवाहिद वगैरह मेला उठलो नगद सही दर्जे ता और रसीद लख और दे सही बिलगैर वही और सही बिलगैर हाँ हदीस तो वही चगा असलन तो हसन लिजाती ही हुई मगर मुताबिअत वजना दस क़ुव्वत पकराशी चगद सही हुक्म सी। चुनांचे हाफिज़ इब्न सलाह रहमतुल्लाह अलैह मिसाल पे ज़रिए दी मुकम्मल वजाहत करे दे हदीस दे लौला नशुक़ अला उम्मती लामरतुहुम बिस्सिवाक पदे सनद के मोहम्मद बिन आमर बिन अलक़मा हसन लिजाती ही रावी दे पदे तौर मांच बाद हज़रात सुई हिफ़्ज़ बुनियाद बंदे ज़ईफ़ दतविल दी मगर दीगर बाद हज़रात रासबाजी और जलालत शान दीद वजना दते से कबिल दी चुनांचे दा हदीस दरमियानी दर्जे शो
چې هغه حسن لذاته وته ویل شي. پھر چونکې د دې حدیث سند متعدد شله نو مجموع اعتبار سره په دې کې نور قوت پیدا شو نو صحیح لغیره مقام ته ورسېد. او محمد بن عمر القمه دا حدیث امام ترمذی کتاب الطهارت کې باب ما جاء فی السواک کې روایت راوړی دی او د ابو هريره نه د متعدد سندونه دي ځکه چې دا حدیث حمید بن عبدالرحمن اعرج سعید مقبری په طریق سره راغلی او د ابو هريره نه مروي دی او دا څنګه ابو هريره نه علاوه متعدد صحابه کرام دا حدیث دغه نوم مروي دی لکه زید بن خالد حضرت عائشہ حضرت علی تمام بن عباس وغیرهم رضوان الله تعالی علیهم. نو ګوره حسن لذاته معیار څه دی د عبارت نه یو اهم فائدہ حاصل شله هغه دا چې حسن لذاته اصل معیار مرتبه تعین مصنف کړی دی عام طور دی نه چې کتابونو کې مبهم او غیر واضح دي. چنانچه مصنف دا وضاحت کړی چې حسن لذاته راوی به مختلفین فی وی بعض خلک بد دیانت په جمانی په بنیاد باندې شکوي او بعض سوی حفظ وجنه زوی پوي. الغرض د ناقدینو په میس کې چې د چکم راوی مختلفی شو نغه حسن لذاته یعنی راوی هغه محمد بن عمر بن القمه به طور مثال پیش کړ دی او د دې قاعده تایید په دې سره کړ دی چې دې صدقه او قسمه تعینش او دارنګ یو بل خبر ده چې وی حافظ صاحب په تقریب کې د جرح او تعدیل مراتب متعین کړی دي او په دې طبقه کې اصطلاح جوړ کړ چې دغه مقصد د راوی چې د زمانہ خودل دي. نو د جرح او تعدیل مراتب نشاندهی لپاره هغه ثانیاً او ثالثاً رابعاً وغیرہ الفاظ نه دی ویلي بلکې هر مرتبه لپاره سو مخصوص کلمات مطلب لکه مرتبه ثانی لپاره ویل دي ثقتن ثالثه لپاره صرف ثقتن مفرد طور سره چې هغه تا او رابع طور سره صدوقن خامسه لپاره صدوقن له او خامن یعنی دا الفاظ وغیرہ وہ ذکر کر دی لکھ باقی سبق پا ورپسی لکھ انشاءاللہ تعالی.